सुप्रीम कोर्ट का बानी पीटीआई की आंख का चेकअप 16 फरवरी से पहले कराने का हुक्म। रिमार्क्स दिए, माहिर अमराज चश्म आंख का मुआयना करेगा और तिब्बी मुआयने के लिए टीम हुकूमत की जानिब से तश्कील दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने फैमिली मेंबर की मौजूदगी में मेडिकल कराने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। बानी पीटीआई की जेल में हालत और फराहम करदा सहूलियात से मुतालिक केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट की बानी पीटीआई की बच्चों से फोन पर बात कराने की भी हिदायत। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए, बानी पीटीआई के बच्चों से बात भी 16 फरवरी से पहले कराई जाए। अटॉर्नी जनरल ने अदालती हिदायत पर अमल दरामद की यकीन दहानी करा दी। बानी पीटीआई के खिलाफ तोशाखाना फौजदारी केस के ट्रायल के खिलाफ केस पर फैसला महफूज। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी ने रिमार्क्स दिए, बानी पीटीआई की सेहत के मामले पर फैसला महफूज कर रहे हैं। रिपोर्ट में पेश की गई दीगर सिफारिशात को खुद देखेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले तक मामला ज़ेर इल्तवा रखेंगे। सेहत का मसला सबसे अहम, मामले पर मुदाखलत की जरूरत है। हुकूमत का मौक़िफ़ भी जानना चाहते हैं। हम हुकूमत पर एतमाद कर रहे हैं। आज हुकूमत अच्छे मूड में है। बैरिस्टर सलमान सफदर ने बानी पीटीआई से मुतालिक रिपोर्ट में सिफारिशात पढ़कर सुनाई। बोले, बानी ने जेल में हिफाजती इक़दामात और खाने पीने की सहूलियात पर इत्मीनान का इजहार किया। तिब्बी मुआयना किसी फैमिली मेंबर की मौजूदगी में कराया जाए। चीफ जस्टिस ने कहा, फ्रेंड ऑफ द कोर्ट और जेल सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट्स एक जैसी हैं। अदालत में जमा कराई गई रिपोर्ट अब हमारी है। सुप्रीम कोर्ट की फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की जिम्मेदारी निभाने पर बैरिस्टर सलमान सफदर की तारीफ। बानी पीटीआई की मुलाकात के दौरान बर वक्त इलाज ना मिलने पर परेशान नजर आए। बानी की दाईं आंख की बेनाई अचानक और मुकम्मल खत्म होने पर इलाज का अमल शुरू किया गया। बानी के मुताबिक अस्पताल मुंतकिल करके इंजेक्शन लगाए जाने के बावजूद उन्हें 10 से 15% ही नजर आता है। बैरिस्टर सलमान सफदर की बानी पीटीआई से मुलाकात पर 7 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली रिपोर्ट जारी। बानी ने बताया, 3 माह मुझे बेनाई कम होने का इशू दरपेश आया। जेल हुकाम ने इसे सीरियस नहीं लिया, ना ही एड्रेस करने की कोशिश की। 5 माह से वकला से भी मुलाकात नहीं हुई। बानी पीटीआई का बहनों और रिश्तेदारों से मुलाकात ना होने पर भी मायूसी का इजहार। बताया, गर्मियों में सिर्फ एक कूल बॉक्स मुहैया किया गया है जो हमेशा मौसर नहीं होता। गर्मियों में 2-3 बार फूड पॉइजनिंग हुई। मियां वाली 4 साल मियां वाली ने न सिर्फ पंजाब बल्कि पाकिस्तान पे हुकूमत की है। मुझे एक भी तरक्की या खिदमत का निशान नजर नहीं आया। अब की बार किसी फ्रॉड को वोट ना देना। आज मियां वाली के लिए मेडिकल कॉलेज का तोहफा लेकर आई हूं। मियां वाली वालों, वो दिन चले गए जब वोट तो मियां वाली से लिया जाता था, लेकिन मियां वाली को रुलने के लिए छोड़ जाता था। मियां वाली के किसानों के लिए मुफ्त 5-5 एकड़ जमीन मरियम नवाज शरीफ मियां वाली के किसानों को देने जा रही है इंशाल्लाह। किसी को आवाम की इज्जत के साथ खेलने की इजाजत नहीं दूंगी। मियां वाली ने 4 साल हुकूमत की, एक भी तरक्की या खिदमत का निशान नजर नहीं आया। अब की बार किसी फ्रॉड को वोट ना देना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का मियां वाली में जलसे से खिताब। मियां वाली में लॉ, मेडिकल और ज़राई कॉलेज बनाने का ऐलान। कहा, माजी में मियां वाली को रुलने के लिए छोड़ दिया जाता था। मियां वाली वालों को अपना हक लेने के लिए किसी के पास जाना नहीं पड़ेगा। पंजाब में 20 साल में इतना काम नहीं हुआ जितना 2 साल में हुआ। रोजगार के लिए किसानों में 5-5 एकड़ जमीन तकसीम करेंगे। ज़राई जमीन को 25 साल की लीज पर देंगे। रमजान में 40 लाख मुस्तहिक लोगों के लिए घर की दहलीज पर 10-10 हजार रुपए पहुंचेगा। बांग्लादेश में आम इंतखाबात, वोटिंग का वक्त खत्म होने में कुछ देर बाकी। बीएनपी जीतेगी या जमात इस्लामी का इत्तेहाद। 12 करोड़ 76 लाख से ज्यादा वोटर्स मुल्क को नई क़यादत देंगे। पोलिंग स्टेशन के बाहर लंबी कतारें, सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। खालिदा ज़िया के बेटे तारिक रहमान बीएनपी की जानिब से वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार। जमात इस्लामी की तरफ से शफीकुर रहमान मंदे मुकाबिल। एक उम्मीदवार के इंतकाल के बाद अब 300 में से 299 नशिस्तों पर इंतखाबात। 273 आज़ाद
آزاد امیدوار سمیت 2028 امیدوار میدان میں۔ پارلیمنٹ میں 50 نشستیں خواتین کے لیے مخصوص۔ پولنگ کے دوران عوام سے حالیہ قانون سازی کی حمایت یا مخالفت پر رائے کے لیے ریفرینڈم بھی ہو رہا ہے۔ عوامی لیگ کی رہنما شیخ حسینہ واجد کا 2024 میں تختہ الٹا گیا، جبکہ عوامی لیگ کے امیدواروں پر الیکشن لڑنے پر پابندی ہے۔ بنگلہ دیش کے عبوری سربراہ ڈاکٹر محمد یونس نے ووٹ کاسٹ کر دیا۔ میڈیا سے گفتگو میں بولے، آج ہماری آزادی کا دن ہے، خوشی ہے کہ نئے بنگلہ دیش کی بنیاد رکھنے کا موقع ملا۔ بنگلہ دیشی تاریخ کے ایک ڈراونے خواب کا خاتمہ ہو گیا۔ سربراہ بنگلہ دیش نیشنل پارٹی طارق رحمان نے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیا۔ کہا دھاندلی کے الزامات سنجیدہ ہوئے تو کسی کو نہیں بخشا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی شفیق الرحمان ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو میں بولے، عوام گھروں سے نکل کر جمہوری حق استعمال کریں اور ملک کی تعمیر میں حصہ لیں۔ نیشنل سٹیزن پارٹی کے سربراہ ناہید اسلام نے بھی ووٹ کاسٹ کر دیا۔ بولے، انتخابات آزاد اور منصفانہ ہوں تو جیت اور ہار سے فرق نہیں پڑتا۔ ووٹرز بلا خوف اپنا حق رائے دہی استعمال کریں۔ بنگلہ دیش کے ضلع گوپال گنج میں پولنگ سٹیشن پر دھماکہ، 3 افراد زخمی۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق ضلع گوپال گنج میں ریشما انٹرنیشنل اسکول کے پولنگ سٹیشن پر دھماکہ خیز مواد پھینکا گیا۔ نامعلوم افراد نے اسکول کے باہر نہر کے پار سے کوکٹیل نما بم پھینکے۔ بنگلہ دیش سیکیورٹی فورس کے 2 اہلکار اور 14 سالہ بچی زخمی ہوئی۔ بنگلہ دیشی چیف الیکشن کمشنر AMM نصیر الدین نے کہا، ہمیں پولنگ سٹیشنوں پر قبضے اور بیلٹ باکس کی چھینا جھپٹی کی تاریخ کو بھولنا ہوگا۔ بنگلہ دیش عام انتخابات، حریف جماعتیں ایک دوسرے پر ووٹ چوری کے الزامات لگانے لگیں۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق BNP نے جماعت اسلامی کے رہنما اور کارکنوں کے خلاف 127 شکایات درج کروا دیں۔ BNP نے جماعت اسلامی پر ووٹ خریدنے، جعلی ووٹ ڈالنے اور ہندو ووٹرز کو دھمکیاں دینے کے الزامات عائد کیے۔ دوسری جانب جماعت اسلامی کی اتحادی نیشنل سٹیزنز پارٹی نے بھی BNP پر پولنگ سٹیشنز میں خوف و ہراس پھیلانے کا الزام عائد کیا۔ ڈھاکہ پولیس کے مطابق انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر 5 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ جین زی بنگلہ دیش کے الیکشن میں اہم کردار ادا کرنے کو تیار، 3 کروڑ سے زائد نوجوان ووٹرز کا کردار فیصلہ کن ہوگا۔ عام انتخابات میں جین زی کو کنگ میکر قرار دیا جانے لگا۔ مہنگائی، بے روزگاری، آزادی اظہار کے مسائل کا حل اور بھارتی اثر و رسوخ کا خاتمہ نوجوانوں کے اہم مطالبات۔ بنگلہ دیشی میڈیا کے مطابق BNP اور اتحاد کو 44% سے زائد، جبکہ جماعت اسلامی اور اتحاد کو 43.9% ووٹ ملنے کا امکان۔ 1400 امیدوار پہلی بار الیکشن لڑ رہے ہیں۔ 600 سے زائد امیدواروں کی عمریں 44 سال یا اس سے کم ہے۔ بنگلہ دیش میں عام انتخابات کے لیے 90% پولنگ سٹیشنز پر CCTV کیمراز نصب، 9 لاکھ سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات۔ وزیر اعظم بورڈ آف پیس کے اجلاس میں شریک ہوں گے، ترجمان دفتر خارجہ کی تصدیق۔ کہا وزیر اعظم کے ہمراہ پاکستان کا اعلیٰ سطح وفد بھی ہوگا۔ پاکستان نے اسلام آباد میں داعش کے خودکش دھماکے میں افغان سرزمین کے استعمال کے ثبوت عالمی سطح پر پیش کر دیے۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ داعش کے حملوں کا ماسٹر مائنڈ افغانستان میں موجود ہے۔ دفتر خارجہ کا پرماننٹ کورٹ آف آربیٹریشن میں بھارت کی شمولیت نہ کرنے پر ترجمان کا رد عمل۔ کہا بھارت کو سماعت کا حصہ ہونا چاہیے تھا لیکن وہ نہیں بنا۔ پاکستان کی لیگل ٹیم کورٹ میں موجود تھی۔ پاکستان اپنے لوگوں کے پانی کے حقوق پر سمجھوتا نہیں کرے گا۔ بھارت سے میچ کھیلنے کا فیصلہ کھیل کو سیاست سے بچانے کے لیے تھا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری سے امریکی محکمہ خارجہ کے معاون وزیر برائے جنوبی اور وسطی ایشیا جان مارک کی اہم ملاقات۔ امریکی سفیر نیتلی بیکر کی بھی شرکت۔ امریکی وزیر کی اسلام آباد اور کوئٹہ کے حالیہ دہشت گرد حملوں کی مذمت، متاثرین سے اظہار یکجہتی کیا۔ ملاقات میں داخلی سیکورٹی کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر بات چیت، مائننگ، منرلز اور توانائی کے شعبوں میں سرمایہ کاری اور شراکت داری کو فروغ دینے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عالمی تعاون ناگزیر ہے۔ امریکہ کے ساتھ تعلقات کلیدی حیثیت رکھتے ہیں۔ مائننگ، منرلز اور توانائی کے شعبہ جات میں امریکی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہیں۔
वफाकी वज़ीर दाखिला से बहरीन के हम मनसब का टेलीफोनिक राब्ता। राशिद बिन अब्दुल्ला की इस्लामाबाद खुदकुश धमाके की मजम्मत।